अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए सुबह और रात या लतीफ़ पढ़ने से क्या मिलता है। तो मेरी बहनों मेरे भाई, सुबह और रात को रोज़ाना या लतीफ़ पढ़ने से वो मिलता है जो आप चाहते हो, जो आपके घर में ना है वो चाहते हो। तो मेरी बहनों मेरे भाई, ये वजीफ़ा उन बहनों के लिए लेकर आई हूँ जो चाह कर भी पाती नहीं है। वजीफ़े कर कर के चाहती हैं कि हमारे हर मसले हल हो जाएं, फिर भी वो काम पूरा नहीं होता। तो मेरी बहनों मेरे भाई, या लतीफ़ों का सुबह और शाम, सुबह और रात को ये वजीफ़ा हरगिज़ ना छोड़ना। अगर आपने ये वजीफ़ा सुबह और रात को ये वजीफ़ा या लतीफ़ों का कर लिया तो समझो आपके तमाम मसले हल हो गए। आप जो मांगोगे, जो चाहोगे वो होगा, मगर दिल से और यकीन से करना। आपकी दिली मुराद, दिली हाजात पूरी हो जाएगी, मसले हल हो जाएंगे। ये वजीफ़ा या लतीफ़ों का जिस घर में पढ़ा जाता है, सुबह के वक्त शाम तक उसकी हाजात मुराद पूरी हो जाती है, मुँह से निकली बात पूरी हो जाती है। आज का दौर इस तरह से चल रहा है कि भाई भाई को नहीं देखता, बहन बहन को नहीं देखती। मैं आपको आज अपने सीने का राज बताने जा रही हूँ। ये इतना ख़ास वजीफ़ा है या लतीफ़ों का। जिस घर में या लतीफ़ू अल्लाह का प्यारा नाम पढ़ा जाता है, जिस घर में अल्लाह के नामों का ज़िक्र होता है, तस्बीहात होती है, उस घर में रहमत के फरिश्ते आ जाते हैं। तो मेरी बहनों मेरे भाई, ये वजीफ़ा सुबह को करना और रात को, एक दिन में 2 बार, मगर आपके घर के रिज़्क़ के दरवाजे खुल जाएंगे, कारोबार के मसले हल हो जाएंगे। जो चलता कारोबार बंद पड़ा था वो चल पड़ेगा। आपकी दुकानों पे इतने ग्राहक आएंगे, इतना लश्कर लग जाएगा कि आप अपनी आंखों से नज़ारा देखेंगे। तो मेरी बहनों मेरे भाई, ये वजीफ़ा हर मुश्किल, हर हाजात पूरी करने के लिए है, बच्चों को फरमा बरदार बनाने के लिए है, नाफरमान औलाद के लिए है, नाफरमान शोहर के लिए है, कर्ज़ के लिए, हर मुश्किल के लिए, बच्चों के रिश्तों के लिए, नसीब और तकदीर बदलने के लिए। या लतीफ़ों का वजीफ़ा हरगिज़ ना छोड़ना। अगर आपने गलती से ये वजीफ़ा छूट गया तो इंशाअल्लाह आपका कोई भी काम, जो भी आपका अधूरा काम है वो पूरा ना होगा, मगर आपने ये वजीफ़ा एक बार कर लिया तो आपका वो काम पूरा हो जाएगा। दिल से और यकीन से करना। अल्लाह का ज़िक्र दिल से किया जाता है, यकीन से किया जाता है। मेरी बहनों मेरे भाई, ये वजीफ़ा आपकी खाली जेबें भर देगा, आपकी तिजोरी भर देगा, आपके पर्स भर देगा। ये वजीफ़ा वो वजीफ़ा है कि जिस घर में ये वजीफ़ा हो जाए उस पे दौलत का सैलाब आ जाता है, फरिश्ते खुद दौलत लेकर आते हैं। अगर आपने सुबह के वक्त ये वजीफ़ा कर लिया तो शाम तक आपके घर में न कभी फाका होगा, न तंगदस्ती होगी, 7 नस्लों तक आपके घर में कभी फाका ना होगा, न पैसे की तंगी होगी, न रिज़्क़ की। तो मेरी बहनों मेरे भाई, ये वजीफ़ा उन बहनों के लिए लेकर आई हूँ जो परेशानी में मुब्तला है, जो एक एक पाई के लिए मोहताज हैं। जवान बेटे हैं मगर परेशानी है, देखते नहीं हैं माँ बाप को। तो मेरी बहनों, ये वजीफ़ा करने से आपके बच्चे भी बेटे फर्मा बरदार हो जाएंगे, बहुएं फर्मा बरदार हो जाएंगी, सास को देखेंगी और सास बहू को देखेगी। जिस घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, आपस में ना इत्तेफाकी रहती है, तो इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा एक बार मेरे कहने से, करने के तरीके से, जिस तरह से बतलाए इस तरह से कर लेना, फिर देखना आपके घर का मंजर क्या होगा। आपकी घर के हालात पूरी दुनिया देखेगी, आपके घर का तमाशा पूरी दुनिया देखेगी। तो मेरी बहनों, ये तमाशा वो तमाशा है कि आपकी ज़िंदगी बदल देगी। मेरा रब आपकी ज़िंदगी बदल देगा। जिस बंदे ने ये वजीफ़ा कर लिया बतलाए हुए तरीके से, इस तरह से ही करना, ना कम ना ज़्यादा। तो मेरी बहनों मेरे भाई, ये वजीफ़ा मेरे भाई भी कर सकते हैं, मेरी बहनें भी, मगर दिल से और यकीन से करें और सुकून से, इत्मीनान से करें और नमाज़ों की पाबंदी करें। हर हाल में नमाज़ों की पाबंदी करनी पड़ेगी। ये नहीं कि आपने वजीफ़े पे वजीफ़े करती हो मगर नमाज नहीं पढ़ती। तो नमाज तो हमें हर बेहयाई से रोकती है। नमाज हमारे नबी की आंखों की ठंडक है। नमाज गलत सही दिखाती है,
صحیح راستہ دکھاتی ہے، غلط سے روکتی ہے۔ تو میری بہنوں، میرے بھائی، آپ وظیفہ کریں یا نہ کریں مگر نمازوں کی پابندی ہر حال میں کریں، خود بھی کریں، اپنے بچوں کو بھی کرائیں، بچوں کو بھی نماز پڑھنے کی توفیق دیں، اپنی بیٹیوں کو بھی نماز کے لیے صبح کے وقت اٹھائیں، نمازوں کی پابندی کریں خود بھی اور اپنی بیٹیوں کو بھی کرائیں، اپنے بیٹوں کو بھی۔ تو میری بہنوں، نماز تو وہ چیز ہے کہ اگر آپ دنیا میں رہ رہے ہو، کاروبار کے مسئلے ہیں، کوئی بھی مسئلہ ہے، بڑی سے بڑی حاجات ہے، مراد ہے، تو سب سے پہلے نماز پڑھو، پھر اللہ سے دعا کرو۔ جب ہم نماز پڑھیں گے جبھی تو ہماری دعائیں قبول ہوں گی، اللہ کا ذکر کریں گے، اللہ کے ناموں کا ذکر کریں گے، تسبیحات کریں گے۔ تو میری بہنوں، میرے بھائی، یہ وظیفہ خود بھی کریں اور ثواب کی نیت سے سیر کریں۔ اگر میرا بس چلتا تو میں آپ کو بازو سے پکڑ کے مصلے پہ بٹھاتی۔ یہ عمل یا لطیفوں کا اگر چاہو، اگر نافرمان اولاد کے لیے چاہو تو صبح اور شام پانی کا گلاس پر دم کر کے اپنے بچوں کو پلائیں۔ اگر قرض کی ادائیگی کرنی ہے، قرض کے نیچے، قرض کی دلدل میں اتنے پھنس چکے ہو کہ قرض یا جہاں بھی جاتے ہو پیچھے پیچھے رشتہ داروں کے سامنے بے عزتی، گھر والوں کے سامنے بے عزتی، کہیں پہ بھی بیٹھ جاتے ہو بے عزتی، آپ کا دل ایسا کرتا ہے کہ میں اپنا گلا گھونٹ لوں، میں ڈوب کے مر جاؤں، تو میری بہنوں، میرے بھائی، ایسا ہرگز نہ کرنا۔ جب ہم نے قرض لیا ہے تو اللہ پہ بھروسہ کرتے ہوئے، اللہ کا ذکر کرتے ہوئے دنیا میں محنت کرو، مزدوری کرو، کچھ بھی کرو، ہاتھ جوڑو، پیر جوڑو، مگر اس کا قرض ادا کرو۔ مرنا کوئی اس بات کا سولوشن نہیں ہے۔ تو میری بہنوں، میرے بھائی، اگر آپ نے زندگی میں کسی سے قرض لیا ہے کبھی بھی تو وہ دینا ہے ہر حال میں۔ اگر یہاں نہیں دیا، آپ یہاں سے تو مر گئے، چلے گئے، خودکشی کر لی، دنیا بھی آپ کو برا بتائے گی اور اللہ کے وہاں بھی آپ کو جگہ نہیں ملے گی، اور وہ قرض آپ کو تب بھی دینا پڑے گا اللہ کے وہاں۔ تو میری بہنوں، میرے بھائی، اگر آپ پہ قرض ہو گیا ہے، قرض کے لیے کر لیں۔ یہ وظیفہ وہ وظیفہ ہے کہ آپ کے بچوں کی قسمت بدل دے گا۔ سڑک کا بھکاری بھی یہ وظیفہ کر لے گا، وہ بھی ارب پتی دولت والا کہلائے گا۔ تو میری بہنوں، میرے بھائی، یہ وظیفہ پڑھنے والا ہر طرح کی حفاظت میں رہتا ہے، اللہ کی حفاظت میں رہتا ہے۔ اللہ اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے، اللہ اس بندے کو کہتا ہے کہ یہ بندہ میرا فرما بردار ہے، جاؤ اسے جو بھی چاہیے، دولت، عزت، جو بھی چاہیے، رزق چاہیے، اسے عطا کر دو، اس کی تمام دلی مراد پوری کر دو۔ تو میری بہنوں، میرے بھائی، یہ وظیفہ خاص وظیفہ یا لطیفوں کا آپ کے گھر کے حالات بدل دے گا، آپ کی مشکلیں آسان کر دے گا۔ اگر آپ کے اوپر کسی نے جادو حسد کرا دیا تو انشاءاللہ جادو سے، حسد سے بچنے کے لیے کریں۔ آپ کے گھر کے جو بھی حالات ہیں، بگڑے حالات ہیں، بگڑے بچے ہیں، آپ کے نافرمان شوہر ہیں، آپ کے بچے ہیں، ہر مشکل کا حل ہے یا لطیف۔ یا لطیف پڑھنے سے ہر وہ حاجات پوری ہو جائے گی، مراد پوری ہو جائے گی جو آپ وظیفے کر کر کے تھک چکی ہیں۔ یہ وظیفہ آپ نے لاکھوں بار کیا ہوگا یا لطیف کا، مگر یہ خاص وظیفہ ہے۔ صبح اور رات 2 وقت کو کرنا ہے، مگر آپ کی شرط یہ ہے نمازوں کی پابندی کریں گے، ہر حال میں آپ نمازوں کی پابندی کریں۔ جس گھر میں نمازوں کی پابندی ہوتی ہے اس گھر میں رب راضی ہوتا ہے، شیطان روتا ہے۔ اس گھر میں شیطان دروازے میں بڑھتا نہیں ہے۔ جس گھر میں نمازوں کی پابندی ہوتی ہے، میاں بیوی میں، بہن بھائیوں میں آپس میں محبت رہتی ہے، جس گھر میں میاں بیوی میں لڑائی ہوتی ہے اس گھر پہ شیطان خوش ہوتا ہے، اور جس گھر میں محبت ہوتی ہے اس گھر پہ شیطان روتا ہے۔ تو میری بہنوں، اپنے اوپر شیطان کو کیوں حاوی ہونے دے رہی ہو؟ اپنے شوہر کی اطاعت میں رہو، اپنے بچوں کو فرما بردار بناؤ، اپنے گھر کو مدرسہ بناؤ، اپنے گھر کو مدرسہ بنا لو۔ جس عورت نے اپنے بچوں کی حفاظت کر لی، اپنے شوہر کی اطاعت میں رہی، اپنے شوہر کے کہنے کے مطابق چلی، سمجھو اس نے جنت کا ایک گھر بنا لیا۔ تو میری بہنوں، اگر آپ بھی جنت میں اپنا گھر بنانا چاہتی ہو، اپنے شوہر کی اطاعت میں رہنا چاہتی ہو،
اپنے بچوں کو فرما بردار بنانا چاہتی ہو تو انشاءاللہ یہ وظیفہ خود بھی کریں اور ثواب کی نیت سے سیر کریں۔ اس وظیفے کا ثواب آپ کو تاعمر ملتا رہے گا۔ اگر آپ کے بچے نافرمان ہیں تو رات کو سوتے وقت 1 گلاس پانی پر دم کر کے یا لطیف پڑھ کر پلائیں اپنے بچوں کو۔ آپ چند دن میں دیکھنا کہ جو آپ کا بچہ بگڑا تھا، لڑائی جھگڑے کرتا تھا، گالی گلوچ سے پیش آتا تھا، وہ محبت سے پیش آئے گا، وہ فرما بردار بچہ بن جائے گا۔ تو میری بہنوں، میرے بھائی، صبح اور رات یا لطیف پڑھنے سے کیا ملتا ہے؟ یا لطیف پڑھنے سے وہ ملتا ہے جو آپ کو نہیں ملا۔ آپ زندگی بھر جسے ڈھونڈتے رہے، محنت کرتے رہے، مزدوری کرتے رہے، مگر آپ کو کوئی ہاتھ نہ لگا۔ بس اللہ کا ذکر کیا کرو۔ جس گھر میں نمازوں کی پابندی ہوتی ہے، اللہ کے ناموں کا وظیفہ ہوتا ہے، اس گھر میں رب راضی ہوتا ہے۔ اور جس گھر میں رب راضی ہو جائے اس میں چھپر پھاڑ کے دیتا ہے تو چھپر پھاڑ کے دیتا ہے۔ تو میری بہنوں، میرے بھائی، یہ وظیفہ وہ وظیفہ ہے کہ آپ نے لاکھوں بار کیا ہوگا، مگر یہ اتنا خاص عمل ہے رات کو اور صبح کو۔ جس گھر میں صبح کے وقت یہ وظیفہ ہو جائے یا لطیف، اس گھر کا پورے دن کے بچے کی حفاظت ہو جاتی ہے۔ اس کے نہ کبھی فاقہ ہوگا، نہ تنگ دستی ہوگی، اس کے بچوں کی بیماری کا خاتمہ ہو جائے گا، گھر میں کونے کونے میں رحمتیں برکتیں آ جاتی ہیں۔ تو میری بہنوں، آپ جب بھی وظیفہ کرنے بیٹھے تھوڑا صدقہ دے دیا کرے، کیونکہ صدقہ موت کو بھی کھا جاتا ہے۔ ہر مراد، ہر حاجات پوری کرنے کے لیے، مشکلیں آسان کرنے کے لیے یہ وظیفہ خود بھی کریں اور ثواب کی نیت سے سیر کریں، کیونکہ جب تک یہ وظیفہ ہوتا رہے گا آپ کو وظیفے کا ثواب ملتا رہے گا۔ یہ وظیفہ میری بہنوں نے لاکھوں بار کیا ہوگا۔ یہ اللہ والوں کا بتلایا ہوا وظیفہ ہے، صحابیوں کا بتلایا ہوا آزمودہ عمل ہے۔ تو میری بہنوں، یا لطیف اللہ کا وہ نام ہے کہ جو بندہ 11 مرتبہ پڑھ کے اپنے بچے کو پانی پلائے گا، انشاءاللہ اس کے بچے فرما بردار ہو جائیں گے، اس کے کہنے کو مانیں گے۔ تو میری بہنوں، میرے بھائی، یہ وظیفہ اگر کتنی بھی مصیبت آ جائے، اچانک سے کوئی مصیبت بھی آ جائے، تو یا لطیف کو پڑھ کر اپنے گھر کے کونے کونے میں چھڑکے، کیونکہ ہمارے گھر کے کونے کونے میں جو بھی مصیبتیں ہیں، کسی نے جادو یا حسد کچھ بھی کرا دیا، کسی نے جادو کروا دیا، اثرات کروا دیے، تو انشاءاللہ آپ کے گھر کے کونے کونے سے خاتمہ ہو جائے گا، آپ کے گھر میں خوشحالی آ جائے گی، آپ کے گھر میں آپ کے بچے فرما بردار ہو جائیں گے، شوہر فرما بردار ہو جائیں گے۔ تو میری بہنوں، یہ وظیفہ خود بھی کریں اور ثواب کی نیت سے سیر کریں۔ آپ اگر کہیں سے بھی، دنیا کے کوئی سے بھی کونے سے اس وظیفے کو سن رہی ہوں، آپ انڈیا سے ہوں، پاکستان سے، جاپان سے، بنگلہ دیش سے، سعودی عرب سے، کہیں سے بھی، آپ اگر میرے چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کا بٹن لازمی دبائیں اور زیادہ سے زیادہ ثواب کی نیت سے وظیفے کو شیئر کریں انشاءاللہ۔ تو میری بہنوں، میرے بھائی، یہ وظیفہ میرے بھائی بھی کر سکتے ہیں، میری بہنیں، مگر اکیلے میں، تنہائی میں کریں۔ میرے بھائی مسجد میں، مدرسے میں، آفس میں، میری بہنیں گھر پر کریں، بچوں کے شور شرابے سے، ٹی وی سے، موبائل سے دور۔ ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 3 بار یا 7 بار درود ابراہیم پڑھیں۔ درود ابراہیم مجبوری ہے کسی کی نہ آئے تو صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیں، اور پھر اپنے مقصد کی نیت کر لیں۔ جو بھی آپ کا مقصد ہے، 1 ہے، 2 ہے، 10 ہے، جتنے بھی آپ کے مقصد ہے، ذہن میں رکھ کے اللہ سے مانگتے چلے جائیں۔ یا اللہ، تو میری بیٹیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، اللہ تو رشتہ کر دے، رشتہ ایسی جگہ سے کرا دے، یا اللہ جو نیک ہوں، نیک رشتے دار ہوں۔ یا میرے مولا، میں قرض کی دلدل میں پھنسا ہوا ہوں، یا اللہ تو میرا قرض ادا کروا دے، یا اللہ اس وظیفے کی برکت سے میرا قرض ادا کروا دے۔ جو بھی آپ کے مسئلہ ہے، بچوں کے حوالے سے، گھر میں میاں بیوی کی محبت کے لیے، بچوں کو فرما بردار بنانے کے لیے، جو بھی آپ کا مسئلہ ہے، اس مسئلے کی آپ نیت کر لیں۔ اللہ سے روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے اللہ سے پڑھتے چلے جائیں، کہتے چلے جائیں۔
या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। आपके ऊपर जो भी कोई मुसीबत आने वाली भी होगी तो इंशाअल्लाह आपके घर की मुसीबत बलाई टल जाएगी। आने वाली मुसीबतों का रुख बदल जाता है जिस घर पे या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस पढ़ा जाता है। सिर्फ 11 बार सीधे हाथ पे पढ़ लें, तस्बीह के दानों पर पढ़ लें और अल्लाह से मांगते चले जाएं, या अल्लाह जो भी आने वाली मुसीबत है या आने वाली है या आ गई हैं, या मेरे मौला मेरे घर की मुसीबतों को दूर कर दे। अल्लाह तो मेरे बच्चों की, मेरे शौहर की हिफाजत फरमा। या मेरे मौला मेरे घर में कोने कोने में रहमत बरकत अता फरमा। या अल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से मेरे घर के फाके तंगदस्ती ख़त्म फरमा। अल्लाह से रोते हुए गिड़गिड़ाते हुए मांगते चले जाए। और दूसरा वजीफ़ा, हाथ में एक तस्बीह ले लेनी है 100 दानों की, ना कम ना ज़्यादा। आपको किसी से बात नहीं करनी, ना आपसे कोई बात करे। या लतीफ़ू या लतीफ़ू या लतीफ़ू, 100 दानों की एक तस्बीह, ना कम ना ज़्यादा। आपने फजर की नमाज के बाद पढ़नी है इस तरह से, या लतीफ़ू या लतीफ़ू, अल्लाह से रोते हुए गिड़गिड़ाते हुए, या अल्लाह जिस मकसद के लिए मैंने ये वजीफ़ा किया है, या अल्लाह जिस मकसद के लिए भी मैंने ये वजीफ़ा करने बैठी हूँ, या अल्लाह उठने से पहले, मुसल्ला छोड़ने से पहले मेरी हाजात मुराद पूरी कर दे। या अल्लाह जो भी मेरी मुराद है, दिली हाजात है, या अल्लाह तो मेरे घर वालों में मोहब्बत अता फरमा, मियाँ बीबी में मोहब्बत अता फरमा, बहन भाइयों में, बहन बहन में, भाई भाई में मोहब्बत अता फरमा। अल्लाह मेरे बच्चों को फरमा बरदार बना, शौहर को फरमा बरदार बना। या अल्लाह जो भी मैंने पढ़ा अल्लाह तेरी रज़ा के लिए, अल्लाह तू राज़ी हो जा। तो अल्लाह से रोते हुए गिड़गिड़ाते हुए 100 दानों की एक तस्बीह पढ़े और खूब अल्लाह से रो रो के गिड़गिड़ा के दुआ कीजिए। और आखिर में जिसके बिना ये वजीफ़ा मुकम्मल नहीं है, जिसके बिना ये वजीफ़ा मुकम्मल नहीं है, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। इस तरह से अल्लाह से रोते हुए गिड़गिड़ाते हुए ये कुरानी आयत का वजीफ़ा है। तो मेरी बहनों, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील वो है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद, अल्लाह सिर्फ मेरे लिए मेरा अल्लाह ही काफ़ी है। तो मेरी बहनों, जिस बंदे ने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील 11 मरतबा पढ़ लिया, समझो उसके तमाम मसले हल हो गए। उसकी 11 हाजात भी होंगी तो मेरा रब वो भी पूरी कर देता है। तो मेरी बहनों, 11 बार हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ते के साथ ही आपकी तमाम मुश्किलें आसान हो जाएंगी, मुरादें पूरी हो जाएंगी, जो मांगोगे वो मिल जाएगा। मगर दिल से और यकीन से मांगे। अल्लाह का जिक्र दिल से किया जाता है। आखिर में जितनी बार भी आपने शुरू में दरूद इब्राहिम पढ़ा, इतनी बार पढ़कर अल्लाह से खूब दुआ इस्तगफार पढ़ते हुए अल्लाह से अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह रो रो के गिड़गिड़ा के खूब दुआ कीजिए, क्योंकि मेरा रब देने वाला है। हम पे तो मांगना नहीं आता, हम पे मांगने का तरीका नहीं आता। हम तो मेले कुचेले हैं, हमारा दिल मैला कुचेला है, हमारा दिल इतने काले हो चुके हैं। या अल्लाह तो अपनी रहमत की बरकत से, इस वजीफ़े की बरकत से हमारे दिलों को साफ़ कर दे। या अल्लाह आपस में मोहब्बत अता फरमा दे, मियाँ बीबी में मोहब्बत अता फरमा, बहन भाइयों में मोहब्बत अता फरमा, भाई भाई में, बहन बहन में। या अल्लाह आज हमारे खून सफ़ेद हो चुके हैं, या मेरे मौला खून के रिश्ते भूल चुके हैं। या अल्लाह तो बहन भाइयों में मोहब्बत अता फरमा, भाई बहनों को कहते हैं, तरह तरह की बातें कहते हैं। या अल्लाह तो सबके दिलों में मोहब्बत अता फरमा। घर घर के यही किस्से हैं या मेरे मौला, अल्लाह तो सब में, बहन भाइयों में, बहन बहन में, भाई भाई में मोहब्बत अता फरमा। अल्लाह जितने भी मुसलमान हैं, या अल्लाह तो सबकी हिफाजत फरमा। अल्लाह तो मेरे बच्चों की, मेरे शौहर की हिफाजत फरमा। अल्लाह से खूब रो रो के गिड़गिड़ा के दुआ कीजिए। या अल्लाह तो मेरे बच्चे नाफरमान हैं, अल्लाह इन्हें फरमा बरदार बना। मेरे शौहर नाफरमान है, मेरे शौहर को फरमा बरदार बना। अल्लाह जो भी मेरी मुश्किल है, अल्लाह मुराद है, अल्लाह वो पूरी कर दे। अल्लाह तेरी रज़ा में राज़ी हो। तो इस तरह से अल्लाह से खूब जिद करके मांगना। या अल्लाह तो मेरी बेटियों के रिश्ते नहीं हो रहे, या अल्लाह बेटियों के रिश्ते नेक जगह से अता फरमा। बच्चों के लिए रिश्ते नेक जगह से अता फरमा, बेटों की नौकरी अता फरमा, मनचाही नौकरी अता फरमा। या अल्लाह जो भी जिस हाल में रखेगा उस हाल में हम खुश हैं, अल्लाह तेरी रज़ा में राज़ी हैं।
یا اللہ تو اللہ سے خوب گڑ گڑا کے روتے ہوئے گڑ گڑا کے دعا کیجیے، یہ وظیفہ آپ کی قسمت بدل دے گا، کیونکہ میرے رب کو رونے والی آنکھیں پسند ہیں، ضد کرنے والے پسند ہیں۔ جو بندہ ضد کرتا ہے، اللہ کا ذکر کرتا ہے، روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، اللہ کے سامنے اپنا دکھڑا سناتا ہے، وہ اللہ کو پسند ہے اور اللہ اس کی مراد پوری کر دیتا ہے۔ تو میری بہنوں خوب ضد کر کے مانگنا، اللہ سے سجدے میں دعا مانگنا، یہ وظیفہ خود بھی کریں اور ثواب کی نیت سے شیئر کریں۔ امید ہے کہ میرا سنانا آپ کا سننا پسند آیا ہوگا، دعاؤں میں یاد رکھنا اور کمنٹ میں اللہ کا پیارا سا نام لکھنا۔